ज़ुखरुफ का पत्ता होता है। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान बाइंदाबाद। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छे दिन नहीं हैं, बुरे दिन लगते हैं, और इसकी इब्तदा अब से चंद हफ्ते पहले हुई जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मसाइल का आगाज़ हुआ। ख़ास तौर पर उसके सरबराह जनाब इमरान खान के लिए अच्छी डेवलपमेंट नहीं थी जब उनकी तलाक की ख़बरों ने मीडिया में बसेरा किया और इस खबर के हवाले से एक इमेज जो था वो नेगेटिव बना। उसके बाद बल्दियाती इलेक्शन में तहरीक इंसाफ की जो परफॉर्मेंस थी वो लोगों को हैरत ज़दा कर गई, क्योंकि इतनी ख़राब परफॉर्मेंस की गुंजाइश नज़र नहीं आती थी और इसकी तवक्को नहीं थी। तहरीक इंसाफ के हवाले से बल्दियाती इलेक्शन हालिया दिनों में सबसे नेगेटिव सियासी खबर रही है। इसी पस मंज़र में कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जनाब शफकत महमूद कौमी असम्बली में स्पीकर का इलेक्शन लड़े थे। ये ख्याल किसी को नहीं था कि वो ये इलेक्शन जीत जाएंगे या उनका सख्त मुकाबला होगा, लेकिन उसके बावजूद जो वोट्स उनको पड़े वो यकीनी तौर पे हैरत ज़दा कर दिया। उन वोट्स ने न सिर्फ ये कि मुबसरीन को बल्कि ख़ुद शफकत महमूद साहब को। ऐसा लगता ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन हलीफों ने भी जनाब शफकत महमूद को वोट नहीं दिया, और इस तरह से कल कम अज़ कम कौमी असम्बली की हद तक ऐसा लगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी तन्हाई का शिकार हो रही है। अब खबरें आई हैं तहरीक इंसाफ में एक बार फिर अंदरूनी खलफशार की, ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में, और इसकी वजह से इन अंदरूनी मसाइल का शिकार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कैफियत है वो ख़ास तौर पे 23 मई को होने वाले बल्दियाती इलेक्शन ने उसको मज़ीद वाज़ेह कर दिया, जब ये इख्तलाफात कई मकामात पर खुल के सामने आए हैं। अब खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन में बड़े पैमाने पर होने वाली पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई की जा रही है, और वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब शाह महमूद कुरैशी की सरबराही में 4 रुकनी कमेटी बनाई गई थी, जिसकी रिपोर्ट की रोशनी में इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ तादीबी कार्रवाई का आगाज़ किया है। तहरीक इंसाफ ने अब खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन के दौरान होने वाली पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी और गैर जिम्मेदारी के मुजाहरे पर रुकन खैबर पख्तून असम्बली ज़ियाउल्लाह आफरीदी और अमजद आफरीदी को पार्टी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर पार्टी से निकाल दिया है। इसके अलावा MNA आज़म सवाती को पार्टी मफादात के खिलाफ काम करने पर सख्त वार्निंग भी दी गई है। ये खबरें भी आ रही हैं कि ज़ियाउल्लाह आफरीदी, अमजद आफरीदी पार्टी में एक फॉरवर्ड ग्रुप बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और इसकी बुनियाद पिछले कई हफ्तों में खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी के अंदर होने वाले इख्तलाफात की वजह है, और अब ज़ियाउल्लाह आफरीदी और अमजद आफरीदी को पार्टी से खारिज किया गया है। सेनेटर आज़म सवाती की सख्त तंबीह की गई है। इसके अलावा इमरान खान ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करने पर MNA शहरियार आफरीदी, MPA ज़ियाउल्लाह बंगश की भी सख्त सरजनिश की है, और दूसरी जानिब PTI की जानिब से रुकन सूबाई असम्बली आरिफ यूसुफ को एक वार्निंग का लेटर जारी किया गया है। इमरान खान ने बल्दियाती इलेक्शन के बाद पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन का ऐलान भी किया था, और उस दौरान ये बात वाज़ेह हुई थी, बल्कि खुल के सामने आई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उसके अपने गढ़ यानी खैबर पख्तूनख्वा में हालात तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं, बल्कि जनाब इमरान खान की गुफ्तगू से ऐसा लगा कि हालात आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहे हैं, क्योंकि मामला 2-4 अराकीन का नहीं था, बल्कि जनाब इमरान खान जिस शोरिश की बात कर रहे थे या जिस इख्तलाफात के इख्तलाफी ग्रुप की बात कर रहे थे वो कई दर्जन मेंबरान पे मुहित नज़र आता था। सबसे पहले हमारी पार्टी के कई लोगों ने डिसिप्लिन तोड़ा पार्टी का और दूसरे लोगों को वोट दी। हमने इनको 2 और दिन दिए हैं, इनको 2 हफ्ते की चार्जशीट की थी। जब साबित हो गया कि इन्होंने पार्टी की डिसिप्लिन तोड़ा है, पार्टी के कैंडिडेट्स के ख़िलाफ़ गए हैं, उनको हम पार्टी से निकाल देंगे। जिनके ऊपर एक्शन होने वाला है, आज़म सवाती हमारे सेनेटर हैं, उनके ऊपर हमने एक्सप्लेनेशन मांगा हुआ, 2 दिन में फैसला करेंगे कि उनको हमने पार्टी में रखना या नहीं रखना। यासीन खलील हैं पेशावर में हमारे MPA, उनके ऊपर चार्जेस लगे हुए हैं, उनके ऊपर एक्शन लिया जाएगा अगर हमें यह पता चला। आरिफ यूसुफ हैं हमारे MPA, उनके ऊपर एक चार्ज लगा हुआ है, उन्होंने अपने आप को साबित करना है कि उन्होंने पार्टी का डिसिप्लिन ही तोड़ा।
तीनों को पार्टी से निकाल देंगे अगर हमें ये पता चला, अगर ये साबित हो गया चार्जेस। उसके अलावा 57 हमारे जो इलेक्टेड लोग हैं जिन्होंने पार्टी के साथ वोट नहीं दी, उनके ऊपर हमने उन्हें चार्जशीट किया हुआ है। अगर उन्होंने अपने आप को साबित किया, हमको पार्टी से निकालने लगे। मामला सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद नज़र नहीं आता। हालिया ज़िमनी इंतखाबात में, ख़ास तौर पर उकाड़ा के ज़िमनी इंतखाबात में देखने में आया था कि वहाँ पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतशार का शिकार नज़र आती है, और इसका इजहार ख़ुद जनाब इमरान खान ने वहाँ जाकर किया था। और ख़ास तौर पर वहाँ पर मौजूद मेंबर सूबाई असम्बली मसूद शफ़क़त, जो कि जिसका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उनको उन्होंने सख्त वार्निंग दी थी, लेकिन इस वार्निंग का असर नहीं हुआ। मसूद शफ़क़त ने बराह रास्त इंतखाबात की हारने की ज़िम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वाइस चेयरमैन जनाब शाह महमूद कुरैशी पर डाली, और इस तरह से डिसिप्लिन का ये की खिलाफ वर्जी खुल के सामने आई। और ऐसा लगा कि तहरीक इंसाफ के मसाइल जिनका आगाज़ जनाब जस्टिस वजीउद्दीन की उस रिपोर्ट के हवाले से किया गया, जो तहरीक इंसाफ के अंदरूनी मामलात के हवाले से, इलेक्शंस के हवाले से जारी की गई थी। जनाब जस्टिस वजीउद्दीन के इख्तलाफात, उसके बाद जनाब हामिद खान के इख्तलाफात, जनाब हामिद खान के जनाब जहांगीर तरीन से इख्तलाफात, ये आम तौर पर मीडिया की जीनत बनते रहे हैं। लेकिन अब ये तहरीक इंसाफ के मामलात खैबर पख्तूनख्वा में एक बार फिर वहाँ से अफवाहें आ रही हैं, गुफ्तगू हो रही है, असरगोशियाँ सुनने में आ रही है कि वहाँ पर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक फॉरवर्ड ग्रुप जन्म देने वाला है। तहरीक इंसाफ के इन मसाइल का, इन ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल और ओवरऑल जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इश्यूज़ हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन जनाब शाह महमूद कुरैशी। बहुत बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब, आपने ज्वाइन किया। ये फरमाइएगा कि ये इख्तलाफात की ख़बरें जो हैं, ये अब कोई हर कुछ दिनों बाद ये ख़बरें आती हैं और मुस्तनद ख़बरें होती हैं, ख़ुद PTI के ज़राए से आती है। कभी अगर आप पिछले कई माह से देखें तो कभी वजीउद्दीन साहब कह रहे हैं, तो कभी हामिद खान साहब कह रहे हैं, तो कभी जहांगीर तरीन साहब के हवाले से बात हो रही है, और अब ये आपको एक बार फिर KPK में कार्रवाई करनी पड़ी है। 2 MPs को निकालना पड़ा है। खान साहब बात कर रहे थे कि वहाँ पे इश्यूज़ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हैं। फरमाइए कि ये हो क्या रहा है पार्टी के अंदर? खान साहब, आपने 2-3 इश्यूज को टच किया है, मुझे इजाजत दे मैं जवाब दे दूं। पहली बात आपने की है तहरीक इंसाफ के इंतशार का, और आपने कुछ हवाले दिए खैबर पख्तूनख्वा के। पहले तो वाज़ेह कर दूं कि खैबर पख्तूनख्वा में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बन रहा। जहां तक इंतशार का आप लफ्ज इस्तेमाल कर रही हैं, तो मैं आपको कह सकता हूं कि फैसलाबाद में जो नून के साथ आप देख रहे हैं कि राना सनाउल्लाह साहब का और आबिद शेर अली का तो खुल्लम तजाद था, इसी तरह मुल्तान में राना महमूद उल हसन का और वहीद अराइन साहब का जो चल रहा है, और मैं आपको बहुत से अजला कोट कर सकता हूं, तो क्या मैं इसको नून का इंतशार कहूं? इसी तरह पीपल्स पार्टी में जैसे जिला उमरकोट में नवाब यूसुफ टालपुर का और अली मर्दान शाह साहब का आपस में इख्तलाफ चल रहा है, जिस तरह फरियाल टालपुर साहिबा का और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के इख्तलाफात सामने आए, तो क्या इसको मैं इंतशार कहूं? शाह साहब, बात मुकम्मल, आज इजाजत दीजिए ना, इजाजत दे दीजिए। आप अपने अल्फाज मुंतखब कर लीजिए, मैं इंतशार कहूंगा, आप मौका दीजिए ना, आप मुझे इजाजत दीजिए ना, इजाजत दीजिए ना। अब आपने इतना एक तमीज बांधी है, मुझे मौका दे दीजिए जवाब देने का। असफंदियार वली का और बेगम नसीम के जो आपस में इख्तलाफात है, क्या मैं उसको इंतशार कहूं? देखिए, जमातों में ये चीजें चलती रहती हैं, लेकिन कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बन रहा, नंबर 1। नंबर 2, जहां तक एक बल्दियाती इंतखाबात का आपने जिक्र किया, देखिए बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी पर बात की जा रही है, लेकिन क्यों नहीं नजर डाली जाती कि मुस्लिम लीग नून की सिंध में कारकर्दगी क्या रही है, पीपल्स पार्टी की पंजाब में कारकर्दगी पहले फेज में क्या रही है, और खैबर पख्तूनख्वा में JUI की, ANP की, पीपल्स पार्टी की, नून की कारकर्दगी क्या रही है। देखिए, जब ओवरऑल आप जायजा लेंगे तो तस्वीर बदल जाती है। तस्वीर वो नहीं है जो प्रोजेक्ट की जाती है। बाकी एक राय पार्टीज में होती है और उसको सुना भी जाता है और उसका हल भी किया जाता है। जिन्होंने डिसिप्लिन की वायलेशन की है, एक कमेटी बनी थी, कमेटी ने सब चीजों को एग्जामिन किया, लोगों को बुलाया, उनको सुना, और जिन्होंने पार्टी के नामजद कैंडिडेट जो बल्ले के निशान पर कामयाब हुए और पार्टी के कैंडिडेट के खिलाफ वोट दिया, उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है, इलेक्शन कमीशन को खत लिखा गया है। और जिन मेंबरान ने सूबाई असेंबली में
कोई उन्होंने तजावुज किया है तो उनको तंबीह भी की गई है और उनको डिसिप्लिन करने की कोशिश भी की गई है। ये एक अच्छी रिवायत डाली गई है, ये पार्टी को डिसिप्लिन करने की एक कोशिश की गई है और एग्जामिन किया गया। और फैज साहब ये फरमाइएगा कि चले ये तो किया गया है, लेकिन उकाड़ा में जो वाक़या हुआ था वहाँ तो खान साहब ने पब्लिक मीटिंग में मसूद शफ़क़त की शदीद सरजनिश की थी। उसके बाद ये इलेक्शन उसके बाद जो हुआ मसूद शफ़क़त साहब ने उसके बाद ये इलेक्शन के नताइज आए और उसके बाद मसूद शफ़क़त साहब ने बराह रास्त आप पे ये पूरी जिम्मेदारी डाल दी, वो भी उन्होंने पब्लिकली कहा। इन साहब के खिलाफ तो कोई कार्रवाई नहीं की गई या ये एक मामूल का अमल था? मैं करूं नहीं, देखिए उस पे भी एक 2 रुकनी कमेटी बनी जिसकी सरबराही कर रहे हैं शफ़क़त महमूद साहब और नईमुल हक साहब, और वो उनको बुलाएंगे, उनका नुक्ता नजर सुनेंगे और सुनकर अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे। जैसे खैबर पख्तूनख्वा की एक कमेटी बनी, उन्होंने एग्जामिन किया, सब कुछ सुना और सुनकर अपने व्यूज फॉर्मुलेट करके चेयरमैन को पेश किए। इसी तरह उकाड़ा की कमेटी बनी है और वो सबको सुनकर अपना नुक्ता नजर पेश कर देगी। आपके ख्याल में ये जो मसाइल हैं, ये एक आप फरमाएंगे कि ये मामूल के मसाइल हैं, इसमें कोई इशू नहीं है आपके ख्याल में पार्टी के अंदर? ये जो कुछ भी है, कल शफ़क़त महमूद साहब ने याद किया ऑब्वियसली, कल जब उनका इलेक्शन के रिजल्ट्स आए कि पीटीआई के 4 मेंबर कौमी असम्बली तो पार्टी को छोड़ के जा चुके हैं, दगा दे चुके हैं, कुछ भी हो चुका है, फिर भी आप समझते हैं कि ये तमाम मामला जो हैं मामूल के वाक़यात हैं? देखिए, कल को अगर आप देखें एक और अंदाज भी है, हमारे साथ जो मेंबरान इस वक्त असेंबली में मौजूद हैं उनकी तादाद 30 है और अल्हम्दुलिल्लाह कल 30 के 30 मेंबर वहां मौजूद थे और वो पार्टी के कैंडिडेट को वोट दे रहे थे पार्टी के फैसले के मुताबिक। अगर मैं कल ही के फैसले को देखूं तो 38 के करीब ऐसे मेंबरान कौमी असेंबली थे जिनको पता भी था कि जीत यकीनी है और वो वहां नहीं आए। आपने देखा कि नून के बहुत से लोग गैर हाजिर थे, पीपल्स पार्टी के बहुत से लोग गैर हाजिर थे। आपने फरमाया कि जो तहरीक इंसाफ है वो तन्हाई का शिकार दिखाई दे रही है। हम उसको एक और एंगल से देखते हैं। आवाम देख रही है कि तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जो स्टेटस को के खिलाफ खड़ी हो चुकी है, बाकी सब ने अपने मफादात का सौदा किया है और एक मसलियत की सियासत की है और तहरीक इंसाफ वाहिद एक ऑपोजिशन का किरदार अदा कर रही है। कुरैशी साहब स्टैंड आउट किया है। जी कुरैशी साहब बिल्कुल कल स्टैंड आउट किया है, बिल्कुल अलग खड़ी रही है और जिन्होंने दूसरे जो खड़े नहीं हुए उन्होंने अपने मफादात का सौदा किया है, वो मफादात की वजह से उन्होंने अपना सौदा किया है। मगर उनमें से कुछ लोग आपके पार्टनर हैं केपीके में, ये मफादात का सौदा करने वाले आपके हम असर कैसे बन गए हैं हुकूमत में खैबर पख्तूनख्वा में? देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में तो हमारी उनके साथ जो एक अंडरस्टैंडिंग है वो पिछले 2.5 साल से चल रही है। उसके बारे में मैं सिर्फ इतना कह सकता हूं कि जब भी जमात इस्लामी के हमारे दोस्तों ने हमसे तवक्कुआत वाबस्ता किए, हमने हमेशा उनका एहतराम किया है, उनके हक में विड्रॉ किया है। सिराजुल हक साहब अमीर जमात इस्लामी जिनका हम बहुत एहतराम करते हैं, जब वो सेनेटर के लिए ख्वाहिशमंद थे हमने अपने वोट उनकी खिदमत में पेश किए, उनको मुंतखब करवाया। लेकिन कल उन्होंने अपनी शूरा की मशावरत से सरकारी कैंडिडेट यानी कि नून लीग के कैंडिडेट को वोट देने का फैसला किया। हम ये उनका जमहूरी हक है, हम एहतराम करेंगे, हम उम्मीद करते हैं। लेकिन कुरैशी साहब आप एहतराम नहीं कर रहे, आप तो कह रहे हैं उन्होंने मफादात का सौदा किया। मैं अर्ज कर रहा हूँ, देखिए अभी आपने फरमाया मैंने जमात इस्लामी का नहीं, आपने कहा तमाम लोगों ने जिन्होंने उधर खड़े रहे, हम अकेले हैं। मैंने एमक्यूएम की बात की जो ऑपोजिशन की एक बड़ी जमात है और वो हुकूमत पर आए दिन तनकीद करती है लेकिन वोट सरकारी कैंडिडेट को दिया। मैंने पीपल्स पार्टी का जिक्र किया जो आए दिन कायम अली शाह ने कल भी गिले किए वफाकी हुकूमत पे, लेकिन वोट उन्हीं को जाके देते हैं। तो मैं उनकी बात कर रहा था। आप जमात इस्लामी को शामिल नहीं कर रहे उसमें?
मैं जमात इस्लामी से ये कह सकता हूं कि हम उनसे तवक्को कर रहे थे कि उन्हें सरकारी कैंडिडेट का साथ नहीं देना चाहिए था और हमारे उम्मीदवार को तरजीह देनी चाहिए थी, क्योंकि हमारे वो हलीफ हैं और आज भी वो कराची में हमारे साथ मिलके चलने की ख्वाहिश रख रहे हैं और हम उनसे मिलके चलने की ख्वाहिश कर रहे हैं। और कौमी वतन पार्टी नहीं हुआ। कौमी वतन पार्टी मफादात वाले सेक्शन में आएगी या आपके हलीफ के सेक्शन में आएगी? उस कैटेगरी में कौमी वतन पार्टी को डालेंगे आप? वो भी तो आपके साथ हैं केपीके में, उन्होंने भी वोट नहीं दिया आपको। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप। कौमी वतन पार्टी से भी हमने दरखास्त की थी और हम तवक्को यकीनन ये करते थे कि शेरपाव साहब मेहरबानी फरमाएंगे, लेकिन उन्होंने अपनी दानिश में समझा कि अयाज सादिक साहब अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करते रहे हैं तो उन्होंने उनको वोट दे दिया। हम दरखास्त कर सकते हैं, फैसले करने के मालिक तो वो खुद है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शाह महमूद कुरैशी, फरमा रहे थे, आपने पूरा उनका मौक़िफ़ सुना। लेते हैं कमर से ब्रेक और उसके बाद जिक्र करते हैं, बहुत ही संगीन केस है, बहुत ही दर्दनाक केस था, जैन मर्डर केस जो कि लाहौर में हुआ था। 16 साल लड़के को कत्ल किया गया था। बाअसर सियासी ख़ानदान, कांजू ख़ानदान के शख्स ने कत्ल किया था, लेकिन तमाम गवाह मुनहरिफ हो गए थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसका अस्कुद नोटिस लिया था। वहाँ पे आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिलसिले की पहली कार्रवाई हुई, जहाँ पर हुकूमत की जानिब से, हुकूमत पंजाब की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को कहा गया कि तमाम गवाह मुबैना कातिल ने खरीद लिए थे। ये पहली बार नहीं हुआ है। लोग अपने मफादात का सौदा करते होंगे, लेकिन अपने खून का सौदा कर दें, ये पहली बार पाकिस्तान में नहीं हुआ है। इस संगीन केस की और दूसरे केसेस की बात करते हैं छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पाकिस्तान में पहली बार नहीं हुआ था जो इस साल 1 अप्रैल को हुआ कि किसी वडेरे या किसी जागीरदार के बेटे ने शराब के नशे में धुत किसी मासूम को गोलियां मार के हलाक कर दिया हो। इस 1 अप्रैल को लाहौर के कैवलरी ग्राउंड के बाहर साबिक वजीर मुमलिकत सिद्दीक कांजू के बेटे मुस्तफ़ा कांजू ने लाहौर के इस कैवलरी ग्राउंड में एक नौजवान 16 साल जैन को गोलियां मार के हलाक किया था। और ये वाक़या इस वजह से शोहरत इख्तियार कर गया था कि कांजू एक बाअसर ख़ानदान की शख्सियत है। उसके वालिद सिद्दीक कांजू साबिक वफाकी वज़ीर रह चुके हैं और जिस वक्त ये वाक़या हुआ उसके साथ ख़वातीन थी और वो शराब के नशे में धुत था। दर्जनों लोगों ने उसे ये कत्ल करते हुए देखा था और इसके दर्जनों गवाह भी थे। लेकिन हुआ ये, जैसा कि होता है, कि लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 27 अक्टूबर को यानी गुज़िश्ता माह नाकाफ़ी शहादतों की बिना पर जैन कत्ल केस के मुल्ज़िम मुस्तफ़ा कांजू और इसके चारों साथियों को बरी कर दिया था। साफ बरी हो गए थे। ये कहा यह गया था कि तमाम गवाह मुनहरिफ हो गए। वो लोग जो चश्मदीद गवाह थे, ऐनी शाहिदीन मुनहरिफ हो गए थे, जिसमें मकतूल जैन के करीबी अक़रबा और रिश्तेदार भी शामिल थे। मुल्ज़मान की बरियत के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जनाब अनवर ज़हीर जमाली ने गुज़िश्ता माह 30 तारीख को इसका अस्कुद नोटिस लिया था और मुकदमे का रिकॉर्ड तलब किया था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा संभालने के बाद जनाब जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली का ये पहला अस्कुद नोटिस था। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस अस्कुद नोटिस के समाअत के दौरान मकतूल के अक़रबा और दूसरे लवाहिकीन और उनके मुनहरिफ होने वाले गवाहों की जानिब से हुकूमत ने बताया कि अब ये तमाम लोग मुनहरिफ हो गए हैं और इसके बाद अदालत ने इन सब को 16 नवंबर को तलब कर लिया है। और ये मामला बहुत अहम है क्योंकि ये कहा गया है कि तमाम गवाह मुनहरिफ हो गए। अब हुकूमत की जानिब से कहा गया है और हुकूमत की जानिब से ये कहा गया है कि मुनहरिफ नहीं हो गए बल्कि इन्हें खरीद लिया गया है। आज की समाअत के दौरान जस्टिस अमीर हानी मुस्लिम की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के सामने प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने बताया कि मुकदमे के गवाहान मुल्ज़मान से पैसे लेकर अपने बयानात से मुनहरिफ हुए हैं। जनाब जस्टिस तारिक मसूद ने पूछा कि मुनहरिफ होने वाले गवाहान के मजिस्ट्रेट के सामने 164 के बयानात क्यों नहीं रिकॉर्ड किए गए थे।
सुप्रीम कोर्ट ने यह भी इस्तफसार किया कि क्या गवाहों के बयानात के अलावा ऐसे दीगर शवाहिद मौजूद नहीं थे जिनकी बिना पर मुल्जिमान को सजा हो सकती थी। जस्टिस समीर हादी मुस्लिम ने रिमार्क्स दिए कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में केस के दौरान मुल्जिमान के खिलाफ मौसर दलाइल नहीं दिए गए। इस मौके पर एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब रज़ाक मिर्जा ने अदालत से कहा कि मुल्जिमान की बरियत के खिलाफ पंजाब हुकूमत अब खुद लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर करेगी। मुस्तफ़ा काजू के खातों कत्ल होने वाले कम उम्र 16 साला जैन की वालदा ने कुछ अरसे कबल ये तमाम बता दिया था। ये माँ जिसका 16 साला बेटा इस जागीरदार के बेटे के हाथों कत्ल हुआ था, उसने पहले ही बता दिया था कि होने वाला क्या है, उसके बेटे के कातलों के साथ क्या होगा, वो रिहा हो जाएंगे। और आज जो कुछ हुआ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने, ये इस माँ को पहले से पता था। कुछ भी नहीं होगा। 4 दिन के बाद आप यही देखेगा वो फिर इधर ही फिर रहा होगा, वही सब कुछ हो रहा होगा, वो भी फिर ड्रिंक करके फिर रहा होगा, कल को किसी और को मार देगा। 4 दिन फिर ये सिलसिला चलेगा, 5वें दिन फिर ख़त्म। क्या हो गया हमारे माशरे को? यह आपको पता होना चाहिए कि गवाहान में जैन के 16 साला बच्चे के करीबी अकरबा भी शामिल थे और आज हुकूमत पंजाब की जानिब से कहा गया है कि ये तमाम गवाहान पैसे लेके मुनहरिफ हो गए। पैसे लेके खून को बेच देना ये पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी लाहौर में ही वाक़या हुआ था। और जब के पैसे लेके रिहाई का एक बड़ा मामला हुआ था, जब लाहौर ही में अमरीकी एजेंट रेमंड डेविस के मामले में उसके कातिलों को उसके कातिल यानी कि रेमंड डेविस के मामले में रेमंड डेविस से पैसे लेके या रेमंड डेविस के बिहाफ पे जिन लोगों ने पैसे दिए उस कत्ल के नतीजे में जो कि रेमंड डेविस ने किए थे, उसके अकरबा ने सौदा कर लिया था और 20 करोड़ रुपए लेके रेमंड डेविस को रिहा कर दिया गया था। और ये क़िसास के तहत ये मामला हुआ था जिसके नतीजे में अमरीकी एजेंट रेमंड डेविस जिसने 2 नौजवानों को 27 जनवरी 2011 को लाहौर में कत्ल किया था, उसको $2 मिलियन तकरीबन 20 लाख रुपए की दियत के एवज रिहा कर दिया गया था और एक खुसूसी तैयारा उसे पाकिस्तान लाहौर से अफगानिस्तान ले गया था। ना होता अगर वो मकतूल जिनको रेमंड डेविस ने कत्ल किया था वो पैसे लेके रेमंड डेविस को माफ़ करने का फैसला नहीं करते। दोनों मकतूल जिनके नाम फहीम और हैदर थे, इतलात के मुताबिक उन्हें किसी गैर मुल्की क़ुव्वत के कहने पर 20 करोड़ पैदा किए गए थे। 20 करोड़ रुपए के एवज उन्होंने कातिलों को माफ़ कर दिया था। इसी तरह का वाक़या कराची में भी हुआ था जहाँ पर एक वडेरे के बेटे शाहरुख जतोई ने एक बड़ा मर्डर किया था। आज से 3 बरस कबल 25 दिसंबर की रात थी जब मारूफ सनतकार सिकंदर जतोई के बेटे शाहरुख जतोई ने यूनिवर्सिटी तालिब इल्म शाहजेब को फायरिंग करके कत्ल किया था। ये भी एक नौजवान था, 19 साला नौजवान। और उसके बाद भी इतलात ये आई कि मकतूल के वालिद ने और उसकी वालदा ने एक आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट किया और अपने बेटे के कातिलों को अल्लाह वास्ते माफ़ कर दिया। सब जानते हैं कि अल्लाह माफ़े वास्ते किस तरह से माफ़ किया गया था। वही कहानी है जो आज रिपीट हो रही है जैन के मामले में भी, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हुकूमत के सामने हुकूमत पंजाब की जानिब से सरकारी तौर पे कहा गया है कि तमाम गवाहान ने पैसे ले लिए हैं और इस वजह से जागीरदार कांजू के खिलाफ केस साबित नहीं हुआ है। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद आज की बहुत अहम खबर, बहुत अहम उसके असरात भी हो सकते हैं। छोटे से कमर्शियल ब्रेक और न्यूज़ हेडलाइंस के बाद वेलकम बैक। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस एक मामूल का अमल है जो कि हर माह होती है और इस कॉन्फ्रेंस के बाद एक 2 सत्री बयान जारी कर दिया जाता है जो कि पिछले अगर तमाम बयानात देखें तो वो मिनिमम 1 से बयान होते हैं, तकरीबन 2-2.5 सत्री बयानात होते हैं जो कि हर कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद जारी किए जाते हैं। मगर आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद और कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस अहमियत इख्तियार कर गई है। आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद जो बयान जारी किया गया है वो मामूल का बयान नहीं लगता है और मामूल के हालात की अक्कासी नहीं करता है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जो आज रावलपिंडी जनरल हेडक्वार्टर्स में हुई है, उसके बाद जो बयान जारी किया गया है जो कि अब आम तौर पे डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस लेफ्टिनेंट जनरल आसिम बाजवा की ट्वीट्स की शक्ल में आता है, उसका लुब्बे लुबाब ये है कि कोर कमांडर्स ने आज कहा है कि मुल्क में अमन अमान के लिए तवीलुल मुद्दती इक़दामात करने होंगे।
بہت اہم بات یہ کہی گئی ہے کہ گڈ گورننس کی ضرورت ہے، یعنی کہ گڈ گورننس کے حوالے سے کہ نظام حکومت بہتر طریقے سے چلائے جائے، اس کی ضرورت کی آگاہی جو ہے اس وقت دی گئی ہے، اور اس کی خواہش کا اظہار کور کمانڈرز کانفرنس میں کہا گیا ہے اور لانگ ٹرم ایکشن لینے کے لیے کہا گیا ہے۔ نیشنل ایکشن پلان پر عمل، یعنی کہ اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے، اور فاٹا میں اصلاحات نہ ہونے سے آپریشن متاثر ہو سکتا ہے، یعنی کہ لانگ ٹرم پلان بنانے ہوں گے، اور فاٹا میں جو اصلاحات ہونی تھی وہ نہیں ہونی ہے، اس لیے کہا گیا ہے کہ نہ ہونے سے اثر ہو سکتا ہے۔ مترکہ تحقیقاتی کمیٹی میں یعنی کہ JIT کی تحقیقات مکمل نہ کیا جانا آپریشن پر اثر انداز ہوگا، یعنی کہ JITs یا تو بنی نہیں ہیں یا ان کا پوری طرح سے سامنا نہیں ہوا ہے یا ان کی تحقیقات سامنے نہیں آئی ہے، اس پر بھی ایسا لگتا ہے کہ مکمل طور پہ تشفی نہیں ہوئی ہے۔ دہشت گردی اور شدت پسندی کے خاتمے میں عوام کی بھرپور حمایت حاصل ہے، کور کمانڈرز نے اس پر اپنے اطمینان کا اظہار کیا۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے آپریشن ضرب عزم کامیابی سے جاری ہے۔ کور کمانڈرز کانفرنس میں کہا گیا کہ آرمی چیف جو آئندہ چند روز میں امریکہ کا دورہ کرنے والے ہیں، خطے کی صورتحال پر پاکستانی نقطہ نظر کو واضح کریں گے۔ جاننا یہ بہت ضروری ہے کہ آج کا یہ بیان جو معمول سے زیادہ طویل بیان ہے، اس سے پہلے کل پاکستانی فوجی قیادت کی ایک بہت اہم ملاقات سویلین قیادت کے ساتھ ہوئی تھی۔ وہ اجلاس جس کی صدارت وزیر اعظم جناب نواز شریف نے کی تھی، اس میں فوج کے اہم جنرلز ایک طرف تھے اور پاکستان کی حکومت کی اور وزیر اعظم کے ساتھ کابینہ کے اہم اراکین شامل تھے جو کہ اس اجلاس میں شریک ہوئے تھے۔ اس اجلاس میں مفصل طریقے سے نیشنل ایکشن پلان، آپریشن ضرب عزم اور کراچی میں جاری آپریشن کے حوالے سے مختلف جو اس وقت صورتحال ہے اس کا سیر حاصل جائزہ لیا گیا تھا اور اس پر سیر حاصل بحث کی گئی تھی۔ اس اجلاس کی اہمیت کے حوالے سے آج کور کمانڈرز کا اجلاس اور اس میں اس بات کو ایمفسائز کرنا کور کمانڈرز کی جانب سے کہ طویل المدتی ایکشن لینے ہوں گے، گڈ گورننس کی ضرورت ہے، نظام حکومت کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اس کے علاوہ JITs کی تشکیل میں تاخیر ہے، اس کی ضرورت ہے، یعنی کہ اس معاملے پر بھی بے اطمینانی ہے۔ دوسری جانب فاٹا میں اصلاحات نہ ہونا، اس کی بھی نشاندہی کی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 100% سب کچھ اطمینان کا باعث نہیں ہے۔ نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے کئی جگہ پر ابھی گیپس ہیں اور اس گیپس کے حوالے سے فوج کے اس اہم فورم کی جانب سے نشاندہی کی گئی ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے، اس میں خاص طور پہ جو سب سے اہم نقطہ ہے وہ گڈ گورننس کی ضرورت کا اظہار کیا گیا ہے، اور گڈ گورننس کا مطلب یہ ہے کہ نظام حکومت میں بہتری لانے کی شدید ضرورت ہے۔ گو کہ اس وقت جو گفتگو ہے اس کا زیادہ مرکز جو ہے وہ نیشنل ایکشن پلان ہے، جس کو پاکستان کی بقا کی جنگ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان سے دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کا خاتمہ کیا جائے، لیکن اس حوالے سے جو فوج کے کنسرنز ہیں وہ یقینی طور پہ آج کی پریس کانفرنس میں معاف کیجیے گا آج کی اس ترجمان پاکستانی فوج کی جانب سے کی گئی ہے، اس میں وہ کنسرنز یا وہ جو ریزرویشنز ہے وہ یقینی طور پہ موجود ہیں۔ اگر ہم جائزہ لیں کہ کیا واقعی ملک میں گورننس کے ایشوز ہیں تو یقینی طور پہ لگے گا کہ یہ بیان اور اس میں جس نظام حکومت میں بہتری کی بات کی گئی ہے یقینی طور پہ اس میں بہت وزن ہے، کیونکہ یہاں پر وزن ہلکا نظر آتا ہے حکومت کی جانب سے، جہاں پر نظام حکومت کے حوالے سے کئی مسائل ہیں جو کہ یقینی طور پہ بہت ہی سنجیدہ اور بہت اہم مسائل ہیں۔ مثال کے طور پہ اس وقت پاکستان میں کوئی کل وقتی وزیر خارجہ ہی نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی کل وقتی وزیر دفاع نہیں ہے، پاکستان میں اس وقت کوئی کل وقتی وزیر قانون ہی نہیں ہے، یعنی کہ وزارت قانون اس وقت ایڈیشنل چارج ہے وزیر اطلاعات جناب پرویز رشید کے پاس، وزارت دفاع کا چارج جو کہ وزیر اعظم کے پاس ہوتا تھا وہ دیا گیا وزارت پانی و بجلی یعنی وزیر پانی و بجلی جناب خواجہ آصف کو اضافی چارج کی حیثیت سے۔ وزیر خارجہ پاکستان میں جناب وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت آنے کے بعد کوئی تعینات ہی نہیں کیا گیا، وزیر دفاع اور پانی و بجلی ایک وزیر کے پاس ہے، جبکہ
بہت اہم بات یہ ہے کہ ان وزیر موصوف کی وزیر داخلہ کے ساتھ نہیں بنتی، پاکستان کے وزیر دفاع کی وزیر داخلہ کے ساتھ نہیں بنتی، تو یقینی طور پر یہ بہت ہی سنگین بات ہے۔ یہ کہہ دینا وزیر دفاع کی جانب سے کہ ان کی وزیر داخلہ کے ساتھ 3-4 سال سے بات چیت بند ہے، حکومت کے لیے بہت ہی سنگین تبصرہ ہے۔ خود اس بات کا اقرار جناب خواجہ آصف کر چکے ہیں، پبلکلی کہہ چکے ہیں، کئی بار کہہ چکے ہیں کہ ان کی وزیر داخلہ کے ساتھ بنتی نہیں ہے، 3-4 سال سے انہوں نے بات نہیں کی ہے۔ وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ کرے نہ کرے ان کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے۔ توہین نثار صاحب کے ساتھ جو ہے میری ان سے میری ان سے بات چیت نہیں ہے پچھلے 3-4 سال سے، وہ ہے، وہ اپنی جگہ ایک بات ہے، وہ میں اس کو تسلیم کرتا ہوں۔ فوج سے، جی ایچ کیو سے، سول آرم فورسز سے کہ ڈائریکٹ انٹریکشن ہے، وہ منسٹر فار ڈیفنس کا محتاج نہیں ہے، نہ پہلے تھا نہ جب یہ منسٹر آف ڈیفنس بنے۔ سو اس لیے کسی بھی حکومتی مسئلے میں، کسی بھی سینسٹیو ایشو میں کسی قسم کی صاحب یقین کریں کوئی رکاوٹ نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حالات یقینی طور پہ اگر کہا جا رہا ہے کہ بہتر نظام حکومت کی، بہتر حکومت کو چلانے کے نظام کی ضرورت ہے، تو بات تو ہے نا، اگر وزیر دفاع اور وزیر داخلہ کی آپس میں بات چیت نہیں ہے اور 3-4 سال سے بات چیت نہیں ہے اور اس کا عوامی سطح پر اظہار کیا جاتا ہے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر پانی و بجلی جناب خواجہ آصف اور وزیر اعلیٰ پنجاب جناب میاں محمد شہباز شریف کے درمیان اختلافات بھی کسی سے چھپے نہیں ہیں۔ یہ بھی بہت اہم بات ہے کیونکہ خواجہ آصف صاحب جناب پرائم منسٹر کے پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد کے بہت ہی قریبی سیاسی ساتھی ہے، جناب شہباز شریف بھی ان کے انتہائی قریبی ساتھی بھی ہے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی ہیں اور ان کی یقینی طور پہ وہ وزیر اعظم کے چھوٹے بھائی بھی ہیں۔ تو ان دونوں شخصیات کے اگر آپس میں تعلقات اچھے نہیں ہیں تو اس کے اثر نظام حکومت پہ تو پڑے گا ہی۔ اور یہ بھی بہت اہم بات ہے کہ یہاں پر بھی یہ دونوں معاملات جو ہے وہ کہیں سے چھپے ہوئے نہیں ہیں، اس کا اظہار بھی عوامی سطح پر دونوں صاحبان کر چکے ہیں۔ اگر میاں شہباز شریف نے 6 مہینے کا جو ہے وہ کیا، غلط کیا، میں نے کوئی بیان نہیں دیا، میاں نواز شریف نے کوئی بیان نہیں دیا۔ پاور پلانٹ ہوتا ہے، سڑکیں ہوتی ہیں، میٹرو ہوتا ہے، ہر ایک چیز کی ٹرانزیکشن کی اس کی کمپلیشن کا ایک پیریڈ ہوتا ہے۔ کسی اور چینل پہ کل کہ جی بجلی کے منصوبے لگانے اور بات ہے، سڑکیں بنانا اور بات ہے۔ واہ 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 واہ، سڑکیں بنانا بھی اور بات ہے۔ پھر وہ میرے ایک بڑے میرے محبوب بھائی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہاں میٹرو بنانا یہ بھی اور بات ہے۔ واہ، بہت اچھی بات ہے۔ سڑکیں بنانا اور بات ہے، میٹرو بنانا اور بات ہے، اور بجلی تو یہ 6 مہینے کے میں 100 میگا واٹ کس طرح لگ گیا دھرنوں کے باوجود بھی؟ یہ کس مائی کے لال نے پہلے اس ملک کی تاریخ میں یہ اس طرح کا کام کیا؟ ظاہر ہے کہ اگر یہ حالات ہوں گے تو گورننس بہتر نہیں ہوگی، اور یہ کوئی مثالی تعلقات یا مثالی حالات نہیں ہیں۔ اسی طرح سے مسائل اور بہت زیادہ سنگین ہیں جو بہتر گورننس کی طرف اشارہ کرتے ہیں، جس کی ضرورت کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ پاکستان کے وزیر پانی و بجلی اور وزیر پیٹرولیم قدرتی وسائل، 2 وزراء نے مل کے کہا ہے کہ وزارت پلاننگ کمیشن کے زیر انتظام پلاننگ کمیشن کو ختم ہی ہو جانا چاہیے۔ پاکستان میں پلاننگ کمیشن ہونا ہی نہیں چاہیے اور اس کی ضرورت اس بات کی ہے کہ اس وقت ختم کر دیا جائے۔ پلاننگ کمیشن کے سربراہ احسن اقبال کہتے ہیں کہ ان کی وزارت نے گزشتہ سال قومی خزانے سے 450 ارب ضائع ہونے سے بچائے، اس لیے وفاقی وزارت پلاننگ کمیشن سے خوش نہیں ہیں۔ اس کے اندر بھی چھپی ہوئی ہے، پنہا ہے وہ ٹینشن یا وہ سنگین مسائل جس کی جانب احسن اقبال کہتے ہیں کہ کیونکہ وہ پروجیکٹس میں سے پیسے بچا رہے ہیں، انہوں نے 450 ارب بچائے ہیں، اس لیے 2 وفاقی وزراء وزیر پانی و بجلی، وزیر پیٹرولیم، پلاننگ کمیشن کو ہی ختم کر دینے کی بات کرتے ہیں۔ انتظامی گراوٹ اور حکومتی بدنظمی کا حال بھی ہے اور وہ یقینی طور پہ ایک اچھے گورننس کی طرف اشارہ نہیں کرتی، گڈ گورننس کی طرف اشارہ نہیں کرتی۔ مثال کے طور پہ گزشتہ ماہ 12 اکتوبر کو سینٹ میں وفاقی وزیر پانی بجلی خواجہ آصف نے بتایا کہ پاکستان میں سالانہ 16 ارب ڈالرز کا تیل درآمد ہوتا ہے اور نجی بجلی گھر مالکان رابر بیننس ہیں، یعنی کہ باؤسر لٹیرے ہیں، 60% تک نفع کماتے ہیں، سستی بجلی پیدا کرنے کا فائدہ عوام تک نہیں پہنچاتے۔ اتنا سنگین الزام، اس کے باوجود حکومت نہ کچھ کرتی ہے، نہ وفاقی وزیر صاحب اس کے خلاف کوئی FIR درج کراتے ہیں، نہ FIA موو کرتی ہے، نہ نیب موو کرتی ہے۔ معاملہ اگر آپ اس کی سنگینی کا اندازہ لگائیں تو کمپلیننٹ جو ہے وفاقی وزیر ہے اور کہہ وہ یہ رہے ہیں کہ اربوں روپوں کا تیل مسلسل چوری کرا جا رہا ہے اور نجی بجلی گھر کر رہے ہیں۔
इन्वेस्टमेंट जायज इन्वेस्टमेंट आए इस सेक्टर में, इन्वेस्टमेंट विद गुड इंटेंट टू मेक रीजनेबल एंड लेजिटिमेट मनी देमसेल्व्स एंड टू बेनिफिट द स्टेट ऑफ पाकिस्तान आल्सो, टू पीपल ऑफ पाकिस्तान आल्सो, नॉट टू बिकम रॉबर बैरन्स। जनाब ख्वाजा आसिफ, दूसरी जानिब पाकिस्तान में क्योंकि वज़ीर ख़ारजा नहीं है, शायद यही वजह होगी, लेकिन पाकिस्तान को बैन अक़वामी सतह पर हालिया दिनों पर एक बड़े धक्के का सामना करना पड़ा जब पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक़ की कमीशन की एक बहुत अहम नशिस्त खो बैठा, जिसकी वजह से भारत को अब ये एज हासिल होगा कि इंसानी हुकूक़ कमीशन के इस अहम फोरम में वो पाकिस्तान को नहीं पाएगा और पाकिस्तान कश्मीर में जो होने वाली इंसानी हुकूक़ की भयानक खिलाफ वर्जियाँ हैं वो उसको उजागर नहीं कर पाएगा। ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है जो कि हुकूमत को हुआ है। बदतरीन गवर्नेंस की अगर एक बहुत बड़ी मिसाल देखी जाए तो वो यकीनी तौर पे नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट है। और फिर ये देखने में आना कि नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के MD मोहम्मद महमूद को पहले तो यही हुकूमत उसकी बेहतरीन कारकर्दगी पर बेहतरीन सिविलियन अवार्ड तमगा इम्तियाज़ से नवाजती है और 6 महीने बाद उसे कहा जाता है कि वो बदतरीन उसने कारकर्दगी दिखाई है और बदतरीन उसकी शख्सियत रही है कारोबार इस हवाले से, और उसको घर भेज दिया जाता है। ये मामलात है विफाक की हैसियत से और जो कि शायद वजन देते हैं इस बात को कि जो कि आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कहा गया है कि गवर्नेंस को ठीक करना होगा, गवर्नेंस के मसाइल की बात करनी होगी। और आज जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की जो आज जो उसका कम्युनिकेशन आया है उसमें बहुत अहम बात जो की गई है उसका उनमें से कई का ताल्लुक ऐसा लगता है कि सिंध से है, सिंध में जारी ऑपरेशन से है। और अगर सिंध की अगर बात की जाए तो बैड गवर्नेंस का यहाँ पे अंबार लगा हुआ है। करप्शन, बदनज़मी, अखरवा परवरी, कौन सी ऐसी इंतजामी बुराई है जो सिंध की हुकूमत पर अगर ये कहा जाए कि कलंक का टीका बनी हुई है तो गलत नहीं होगा। सिंध में ज़मीनों की गैर कानूनी अलॉटमेंट की भरमार बल्कि हेरा फेरी अब भी जारी है। अब सिंध के महकमा लैंड यूटिलाइजेशन ने 50 करोड़ से ज़ायद की मालियत की गैर कानूनी बहाली का ऑर्डर नैब की जानिब से सख्त नोटिस लेने पर वापस ले लिया है। सेक्रेटरी लैंड यूटिलाइजेशन ने 29 सितंबर को इस ज़मीन की अलॉटमेंट मनसूख की थी। मनसूखी के ऑर्डर की इत्तला नैब को दी थी, लेकिन एक हफ्ते बाद 7 अक्टूबर को निहायत चालाकी से दूसरा ऑर्डर जारी करके मनसूखी का ऑर्डर कलअदम करार दिया था और गैर कानूनी अलॉटमेंट दोबारा बहाल कर दी थी। किसी को मालूम नहीं कि सिंध हुकूमत के और अब जबकि नैब को ये बात पता चली है फिर इसको मनसूख कर दिया गया। ये रोजाना का अमल है। अरबों रुपए के मामलात को इस तरह से खेला जाता है जिसके तसव्वुर नहीं किया जा सकता। ये किसको नहीं मालूम कि सिंध के महकमा पुलिस में 1900 गैर कानूनी और SRP में 750 सिपाहियों की इजाफी भर्तियां करके किसने बहती गंगा में हाथ धोए हैं। फी एहलकार 3 से 5 लाख रुपए रिश्वत ली गई, 35 करोड़ रुपए की किसकी जेब में गए, ये सबके इल्म में ये बात है। इसके साथ ही 354 ASI की भर्तियों में किसका दबाव था जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन आगा रफीक को मुलाजमत की मुद्दत से 4 साल पहले ही मजबूरन इस्तीफा देना पड़ा। सिंध में 4450 स्कूल बंद हैं, 2181 गोश्त स्कूल का वजूद सिर्फ कागजों में है, 524 स्कूल पर नाजायज कब्जा है और 7000 के करीब इन स्कूलों में 35,000 से ज्यादा असातिज़ा घर बैठे तनख्वाह ले रहे हैं। ये बैड गवर्नेंस नहीं है और टेरेबल गवर्नेंस नहीं है तो फिर क्या है कि सिंध के महकमा तालीम में नीलामी की तरह बिकने वाले स्कूल असातिज़ा की 11,200 असामियों में तकरीबन 4.5 अरब रुपए की गजब करप्शन की गई है। सिंध के साबिक वजीर तालीम पीर मजहरुल हक को जमानत गिरफ्तारी के बावजूद नैब का इस वक्त तहकीकात का सामना है। सिंध में बदनज़मी की एक और मिसाल कराची, हैदराबाद, लाड़काना, नवाबशाह, दीगर शहरों की सड़कों का हाल है। कराची में मुहज़्ज़ब पब्लिक ट्रांसपोर्ट नाम को नहीं है। कराची के लोग चिंची जैसी सवारी में सफ़र करने पर मजबूर है, फिर टूटी फूटी बसों में लटक कर या उनकी छतों पर सफर करने पर मजबूर है। ये पूरी कैफियत जो है ये बैड गवर्नेंस नहीं है तो फिर क्या है। और अगर बैड गवर्नेंस है तो यही वजह है कि बहुत अहमियत देनी होगी आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के इस बयान को, जिसमें बहुत जोर दे के कहा गया है कि मुकम्मल अमन के लिए तवीलुल मुद्दती इक़दाम करने होंगे, यानी कि ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ज़ व नेशनल एक्शन प्लान को कामयाब करने के लिए गुड गवर्नेंस की ज़रूरत है। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करना ज़रूरी है और इसके इस हवाले से जो कुछ नहीं किया जा रहा वो करना ज़रूरी है। क्यों JITs जो कि सिंध में बनाई जा रही हैं वो मुकम्मल नहीं काम कर रही, इस पर भी कंसर्न का इजहार हो रहा है। और ये तमाम चीज़ें यकीनी तौर पे अक्कासी करती हैं उस कंसर्न की, उस तशवीश की जो कि नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से कौम में भी है, अवाम में भी है, हमें यकीन है कि हुकूमत में भी है और फ़ौज में भी है। ज़्यादा है फ़ौज में क्योंकि फ़ौज इसमें हरावल दस्ते का किरदार अदा कर रही है और फ़ौज हालत जंग में है। पाकिस्तानी अवाम के बिहाफ पे वो ये जंग लड़ रही है, दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ रही है, लेकिन इसमें ये शदीद मसाइल
ہیں, اور کیونکہ یہ پاکستان کی بقا کی جنگ ہے اس لیے یہ دیکھنا ہوگا کہ ان مسائل سے ہمیں چھٹکارا حاصل کرے, اور یہ جو گورننس کے مسائل اسلام آباد سے کراچی تک نظر آ رہے ہیں اس کو کسی صورت سے ان کو ٹھیک کیا جائے اور لوگوں کے آنسو پوچھنے کا اہتمام کیا جائے, ورنہ تمام جو فائدے اب تک ہوئے ہیں آپریشن کے وہ یقینی طور پہ زائل ہو جائیں گے. لیتے ہیں کمر سے بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے جمہوریت ضرور ہے, جمہوریت پسند ہم ضرور ہے, تمام ہماری روایات جمہوریت ہے, ہم صرف چاہتے ہیں جمہوریت, لیکن اگر بلڈنگ گر جائے تو فوج آئے, بارش ہو جائے تو فوج آئے, الیکشن ضمنی کرانے ہو تو فوج آئے, الیکشن بلدیاتی کرانے ہیں تو فوج آئے, مردم شماری کرانی ہو تو فوج آئے, ہر چیز کے لیے فوج آئے. سول ادارے, سول اعتماد, سول جو جذبہ ہے اور جو ایک یہ خواہش ہے کہ ہم مکمل طور پہ جمہوریت ہے, آخر وہ نظر کیوں نہیں آتی, اس کا جائزہ لیں گے خبر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. جمہوریت سے عشق کا دعویٰ اپنی جگہ پر اور جمہوریت حکومتوں سے جمہوریت کے ساتھ لگن اپنی جگہ پر, مگر کیا کریں کہ ملک میں چاہے بلڈنگ گر جائے, بارش ہو جائے, قحط آ جائے, یہ زلزلہ ہو, حتیٰ کہ ہر طرح کے الیکشن ہو, سیاستدان فوج آئے گی یا فوج آئے کی صدائیں بلند کرتے ہیں اور ہر وقت فوج کو بلاتے ہیں. پچھلے 2 دنوں میں سیاسی حکومت نے فوج پر اعتماد اور اپنی ایک طرح سے بے بسی کا کھلا اعتراف کر لیا ہے. پنجاب اور سندھ میں 19 نومبر کو بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے میں مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, تحریک انصاف اور MQM کے رہنماؤں نے فوج کی تعیناتی کا مطالبہ کیا ہے اور سب نے صرف فوج پہ اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے. یہ نہیں بتایا کہ آخر یہ سویلین حکومت کیوں اس قابل نہیں ہے کہ وہ انتخابات کا انعقاد کر سکے, اور خود جو سویلین ادارے ہیں وہ اس قابل نہیں بنائے جا سکے ہیں کہ وہ انتخابات کا انعقاد کر سکے, اور کسی بھی چیز کو کریڈیبلٹی دینے کے لیے فوج کو کیوں بلانے کی ضرورت پڑ رہی ہے. سندھ میں بلدیاتی الیکشن کے پہلے مرحلے کے دوران خیرپور میں 11 افراد جاں بحق ہو گئے تھے ایک بڑے واقعے کے بعد, اور پھر فوج کی تعیناتی کی ضرورت کو اب ہر وقت ہر جگہ پہ محسوس کیا جا رہا ہے. قائد حزب اختلاف جو کہ جمہوریت کے بہت بڑے دائی ہیں سید خورشید شاہ خود مطالبہ کر رہے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن کا دوسرا مرحلہ فوج کی نگرانی میں ہونا چاہیے. خورشید شاہ صاحب نے مزید کہا ہے کہ حکومت بلدیاتی الیکشن میں کارکردگی دکھانے میں ناکام رہی ہے. 2 دن پہلے ہفتے کو حکومت پنجاب نے سیکٹری الیکشن کمیشن کو خط لکھا تھا جس میں فوج کی تعیناتی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کے دوران فوج کی نگرانی میں پولنگ کا سامان منتقل کیا جائے. 19 نومبر کو بلدیاتی الیکشن کے دوران ہر پولنگ اسٹیشن پر فوجی جوان کو تعینات کیا جائے. حکومت ہو یا اپوزیشن, اسے شفافیت اور غیر جانبداری کے لیے فوج ہی کا ادارہ نظر آتا ہے, مگر سوال یہ ہے کہ اگر پولنگ کا سامان بھی لے جانے کے لیے فوج چاہیے, ووٹنگ والے دن پولنگ اسٹیشن پہ بھی کھڑے ہونے کے لیے فوج چاہیے, تو پھر اس کا جواب تو عوام کو چاہیے کہ پھر سویلین ادارے کیوں کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں اور وہ کیوں اس قابل نہیں ہیں. تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان جو دھاندلی کے الزامات کی وجہ سے ملک بھر کے سیاسی حلقوں میں بہت زیادہ پہچانے جاتے ہیں, وہ بھی اگر کسی ادارے پر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں تو وہ فوج ہے. فوج اور رینجرز جتنے سینسٹیو پولنگ سٹیشنز ہیں اس کے اوپر ڈپلوائے کیا جائے, کیونکہ ہمیں خطرہ ہے کہ وہاں انتشار ہوگا. جس طرح کی یہ ہمارے کارکنوں کو مارا ہے یہ انتشار ہوگا, اور اس لیے میں آج الیکشن کمیشن کو خاص طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ رینجرز کو اور فوج کو سینسٹیو پولنگ سٹیشنز کے اوپر ڈپلوائے کریں اگر ساری جگہ نہیں کر سکتے. صرف بلدیاتی الیکشن ہی نہیں, اس سے قبل ضمنی الیکشن اور نہ جانے کن کن کاموں کے لیے سیاستدان اور سول انتظامیہ کو فوج پر تکیہ کرنا ہوتا ہے. لگتا ہے کہ ملک میں ہر مرض کی دوا فوج ہے. سیاسی رہنما اس کا برہملا اظہار بھی کرتے ہیں. جمہوری حکومتوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ زلزلہ آئے تو فوج چاہیے, آپ کو سیلاب آئے تو فوج چاہیے, مردم شماری کرانی ہو تو فوج, ووٹرز کا سروے کرنا ہو تو فوج, انتخابات کرانے ہو تو فوج. تو پھر اگر سارے ہی کام فوج کو کرنے ہیں تو پھر وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتیں کیا کر رہی ہیں بھائی, پھر سویلین ادارے کیا کر رہے ہیں.
یہی صورتحال ہے نا کہ 4 نومبر کو جب لاہور میں سندر انڈسٹریل فیکٹری میں جب وہ فیکٹری گری تو اس کا ملبہ اٹھانے، لاش نکالنے اور ملبے تلے زندہ افراد کو ریسکیو کرنے کے لیے بھی سول انتظامیہ کو فوج کی ضرورت پیش ہوئی اور فوج کو وہاں آنا پڑا۔ گزشتہ ماہ 26 اکتوبر کو جب زلزلہ آیا تو فوج ہی تھی جس نے دور دراز علاقوں میں ریسکیو اور ریلیف کا کام انجام دیا، متاثرین کو امدادی سامان پہنچایا۔ اس سے پہلے ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری ہوئی، راولپنڈی میں طوفانی بارش ہوئی تو پاک فوج کے دستوں نے ہی مصیبت میں گھرے افراد کی مدد کی، انہیں وہاں سے نکالا۔ سندھ میں تھرپارکر میں ڈپلو اور دیگر اضلاع میں گزشتہ سال جب قحط سالی ہوئی اور درجنوں بچے جاں بحق ہوئے تو فوج وہیں گئی اور اس نے وہاں سے قحط زدگان کی امداد کا پروگرام مرتب کیا۔ ملک بھر میں 2009 سے 2014 کے دوران سیلابی کیفیت میں فوج نے متاثرین کو محفوظ جگہ منتقل کیا، ان کی خوراک، علاج اور دیگر ضروریات کی زندگی فراہم کی۔ اب اگر یہی نہیں معاملات ہیں، انتخابی فہرستوں کی تیاری کی بھی اگر ضرورت پڑتی ہے تو پھر فوج کی مدد لی جاتی ہے۔ مردم شماری کرانی ہو تو فوج کی، خانہ شماری کرانی ہو تو فوج کی مدد چاہیے، انتخابی سامان کی منتقلی، الیکشن کے دوران فوج کی تعیناتی، یہ سب معاملات جو ہے یہ اس بات کی اشارہ کرتے ہیں، اس بات کی غمازی کرتے ہیں کہ سویلین ادارے جو ہیں وہ جمہوری حکومتوں کے باوجود، پچھلے 8 سال سے جمہوریت کے رہنے کے باوجود ناتواں ہے اور ان کو اس قابل نہیں بنایا گیا ہے کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکے، اسی لیے بار بار فوج کی طلب کی جاتی ہے۔ اور اب حالات اس حد تک بھی پہنچ گئے ہیں کہ بعض سیاسی رہنما، بعض سیاسی قائدین اپنے انتخابات کے دوران اپنے قائدین کی تصویر کے بجائے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف کی تصویر لگاتے ہیں اور وہ جنرل راحیل شریف کی تصویر کو اپنے الیکشن کے کیمپینز میں استعمال کر رہے ہیں۔ یہ چھپی ہوئی بات نہیں ہے، اسی لیے یہ صورتحال جو ہے یقینی طور پر یہ ایک سوچنے کا مٹیریل ہے، یہ سوچنے والی بات ہے کہ اس وقت پاکستان میں جمہوریت ہونے کے باوجود ہر چیز کی اور ہر نگاہیں جو ہیں وہ فوج کی طرف کیوں بڑھتی ہیں، خاص طور پہ سیاسی جماعتیں اور جمہوری حکومتوں کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کے جواب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ممتاز سیاستدان اور اس موضوع کی بہت اہم کومنٹیٹر جناب شیخ رشید احمد نے۔ بہت بہت شکریہ شیخ صاحب، یہ فرمائیے گا کہ کیا وجہ ہے کہ چاہے بارش ہو جائے، چاہے آگ لگ جائے، یہ تمام معاملات کے لیے کیوں جمہوری حکومتیں، سیاسی حکومتیں ان چھوٹے چھوٹے معاملات میں وہ اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑی ہو پاتی، ان کا نظام نہیں کھڑے ہونا پڑتا اور پھر فوج کو بلایا جاتا ہے؟ سر اس ملک میں فوج ہی ہے، زلزلہ ہو، سیلاب ہو، آفت ہو، گوشت سکول ہو، گوشت ہسپٹل ہو اور پولیس کہیں کاروائی کرنے جائے، اب تو یہ عالم ہے کہ وہ فوج کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے، رینجرز ہو اس کے پیچھے بھی فوج ہے، پولیس کے پیچھے بھی رینجرز ہے۔ سو سیاستدان کو خود گوشت سیاستدان ہے، اس گوشت سیاستدان کے پیچھے بھی پڑنا ہوگا۔ سندھ کے بعد اگر پنجاب میں بھی یہ گوشت سیاستدان جو کمیشن خور ہیں ان کے خلاف میں سمجھتا ہوں کاروائی ہونی چاہیے اور ایک پاک صاف معاشرہ اور پاک صاف جمہوریت اس ملک میں وجود پائے، ورنہ تو سیاستدان کا انفراسٹرکچر دیکھیں کہ 6 دن تک ایک بلڈنگ سے لاشیں نکالنے کے لیے، اور وہ بھی کرینے جو ہیں وہ بیریا ٹاؤن کی پہنچی ہیں اور فوج کی پہنچی ہیں، اور وقت سے پہلے وقت پہ جو کرینے پہنچی ہیں وہ بیریا ٹاؤن والوں کی اور فوج والوں کی پہنچی ہیں، ورنہ ان کو تو کبھی توفیق ہی نہیں ہوئی کسی ایکسرسائز کی۔ یہ تو 1122 بھی بند کر رہے تھے اور اس وقت اس ملک میں 1122 کی بھی حالت اتنی خراب ہوتی جا رہی ہے کہ مجھے وہ خود کہتے ہیں کہ شیخ صاحب ان کی کوئی دلچسپی نہیں، ان کی دلچسپی کمپنی کی مشہوری میں ہے، ان کی دلچسپی میٹرو میں ہے، ان کی دلچسپی سڑکوں میں ہے، گاڑیوں کو سہولت دیں، گرین لائن بنائیں۔ لیکن کیوں سویلین ادارے اور سویلین حکومتیں یا سویلین خاص طور پہ یہ ادارے جو کہ اب مضبوط جمہوری حکومت پاکستان میں مسلسل 2008 کے بعد سے کام کر رہی ہے اور اس سے پہلے بھی یہی لوگ دوسری حکومت میں بھی یہی لوگ تھے جو اس میں شامل تھے، اس کے باوجود یہ سویلین ادارے کیوں اتنے ناتواں ہیں، کیوں اس طرح سے لڑکھڑا جاتے ہیں ذرا سے معاملات میں؟ میں تو سمجھ رہا ہوں کہ حکومت بھی آدھی وہی چلا رہی ہے، فورن آفس کو وہ چلا رہی ہے اور سندھ کے لا اینڈ آرڈر کو وہ چلا رہی ہے، بلوچستان کے دہشت گردوں کے خلاف اعلان جنگ وہ چلا رہی ہے، شمالی وزیرستان میں حکومت کی ریٹ وہ قائم کر رہی ہے۔ سارے پاکستان میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا حصہ جو ہے وہ فوج کے ثواب دیدی جو اختیارات اس کے پاس اسے مل گئے ہیں، ان کی نااہلی، نالائکی، نکمہ ازم، کمیشنزم
اور کرپشن اور سلگشنس کی وجہ سے جو فوج کو ایک ایج حاصل ہو گیا ہے، اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ سول ایڈمنسٹریشن روز بروز سرنڈر کرتی جا رہی ہے اور فوج جو ہے وہ اپنا رول ادا کرتی ہے۔ لیکن یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے کہ ٹھیک ہے عوام تو کہتے ہیں کہ بھئی یہ مسئلہ ہے، فوج آئے، فلاں جگہ پہ چوریاں بہت ہوتی ہیں، فوج آ جائے، یہ معاملہ ہے، فوج آئے، لیکن جب بھی کوئی سیریس بات ہوتی ہے، کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، خود سیاستدان، خود سیاسی رہنما، حتیٰ کہ حزب اختلاف کے رہنما، چاہے سیاسی حکومتیں ایک جھٹکے میں فوج کو بلاتی ہیں۔ جیسے لاہور میں یہ بلڈنگ گری تو سب سے پہلے فوج کو بلایا گیا، راولپنڈی میں بارش آ گئی تو فوج کو بلایا گیا۔ یہ اس میں کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہے سیاستدانوں کو، سیاسی حکومتوں کو، جمہوری رہنماؤں کو؟ فوج دیکھی قوم ساری دیکھی فوج کی طرف رہی ہے، اور یہ آپ دیکھیں کچھ کم ہوا ہے 1-2-3 مہینے سے۔ میرا خیال ہے ISPR نے کوئی جنرل رحیل شریف صاحب کی پروموشن اور اس کی امیج اور اس کی جو میڈیا ایکٹیویٹیز ہیں ان کو ذرا کو کم دکھانا شروع کیا ہے، ورنہ تو حالت یہ ہے کہ یہاں ہر بلدیاتی کینڈیڈیٹ جو ہے وہ رحیل شریف صاحب کی تصویر لگا کے لڑ رہا ہے، خواہ وہ نون کا ہے، خواہ وہ عوامی مسلم لیگ کا ہے، خواہ وہ PTI کا ہے۔ یعنی ایک شخصیت جو ہے وہ فوج کی، اس کی لیڈرشپ کی اور اس کے چیف، اس کی کمانڈرز کی اس قدر تیزی سے چھائی ہے، کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک ادارہ ہے جس کی دیانت اور صداقت، جوش اور جذبہ اور حب الوطنی اور سیکریفائسز پر شک نہیں کیا جا سکتا، اور پاکستان میں سیاستدان اس وقت A to Z سوالیہ نشان بن چکے۔ بہت بہت شکریہ جناب شیخ رشید احمد ہمارے ساتھ ہیں۔ کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کرتے ہیں آج ایک بہت اہم منصوبہ، ترقیاتی منصوبہ انرجی کے حوالے سے وزیر اعظم جناب نواز شریف نے ایک اور بڑے انرجی منصوبے کا افتتاح کیا ہے۔ وزیر اعظم نے بتایا اس موقع پہ کہ سینکڑوں اربوں روپے بچائے جا رہے ہیں انرجی کے ان منصوبوں میں، اور یقینی طور پہ ان کے اس بات میں، ان کے اس کہنے میں بہت وزن بھی ہے، یقینی طور پہ اس میں کام بھی ہو رہا ہے۔ لیکن ایک چھوٹی سی عرض ہماری بھی ہے، اور وہ ہماری ریزرویشن ہے، ان کی گوش گزار کرنی ہے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم جناب نواز شریف پاکستان مسلم لیگ نون کے قوم سے وعدہ کہ لوڈ شیڈنگ ختم کی جائے گی الیکشن سے قبل، یہ وعدہ ان کا سب سے بڑا مرکز اور سب سے بڑا ان کا پرومس جو ہے وہ اس طرف پیش قدمی آج بھی جاری رہی ہے۔ وزیر اعظم جناب نواز شریف نے آج ایک بہت بڑے بجلی منصوبے کا افتتاح کیا ہے۔ 1223 میگا واٹ کے بلوکی پاور پروجیکٹ کا افتتاح ہوا ہے، اور آج وزیر اعظم کے اس افتتاح میں اس منصوبے کے لیے بتایا گیا ہے کہ یہ 55 ارب روپے کی لاگت سے بنے گا۔ 55 ارب لاگت سے 1223 میگا واٹ کا یہ بجلی کا منصوبہ، یقینی طور پہ یہ بہت اہم منصوبہ ہوگا۔ بلوکی پاور پروجیکٹ کم ایندھن سے زیادہ بجلی پیدا کرنے والا منصوبہ ہے، اور آج وزیر اعظم نے وعدہ کیا کہ یہ 2017 میں یعنی کہ آئندہ 2 سالوں میں کام کرنا شروع کر دے گا۔ 2 سالوں میں 1223 میگا واٹ اگر ہمیں مل جائیں گے، یقینی طور پہ یہ بہت ہی اچھی کارکردگی ہوگی، اور 55 ارب روپے کے لحاظ سے، ہر صورت میں، ہر اسٹینڈرڈ کے لحاظ سے یہ بہت اچھا سودا ہے، اور بہت ہی مناسب دام میں یہ ہمیں مل رہا ہے۔ وزیر اعظم نواز شریف نے آج یہ بھی کہا کہ پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ اتنی بڑی بچت کی گئی ہے جو پہلے کبھی دیکھی نہیں گئی، کبھی سنی نہیں گئی، اور 3 منصوبوں کے لیے، اس قسم کے 3 منصوبوں کے لیے 300 ارب روپے کی رقم مختص کی گئی تھی، اس میں سے بھی 110 ارب روپے بچا لیے گئے ہیں، اور وزیر اعظم صاحب نے آج اس کا اظہار بھی کیا، اور یقینی طور پہ تمام ماہرین کہتے ہیں کہ بلوکی پاور پروجیکٹ ہے جو کہ 55 ارب روپے کی لاگت سے بنے گا، 1223 میگا واٹ کرے گا، یہ ہر انٹرنیشنل سٹینڈرڈ سے یقینی طور پہ ایک بڑا اچھا منصوبہ ہے، اور اگر وزیر اعظم کہتے ہیں کہ اس میں بچت کی گئی ہے تو یہ بالکل صحیح بات ہے جو انہوں نے آج فرمائی۔ 17 سے 19 میگا واٹ ایک بڑا ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جو ہے وہ انٹرنیشنل بڈز منگوائی گئیں، اور ان کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ ایک بڑے اچھے انداز سے ٹینڈر جو ہے نا وہ کیے گئے، تو پھر سب نے دیکھا کہ یہ تو ایک سموتھ سیلنگ ہوگی پاکستان کے اندر۔ انہوں نے اس کے لیے بہترین قیمتیں جو ہیں وہ انہوں نے آفر کی، اور آج آپ دیکھیں کہ وہ جو منصوبہ، ایک منصوبہ اگر 93 بلین میں لگنا تھا تو آج 55 بلین میں لگ رہا ہے۔
3 मंसूबे अगर 300 अरब के लगभग अगर लगने थे तो आज वो 200 कुछ अरब में लग रहे हैं और 110 अरब रुपए की इसके अंदर सेविंग है। 110 अरब रुपए बचाए गए हैं। लेकिन हम तो पाकिस्तान की एक एक पाई को अमानत समझते हैं और हम समझते हैं कि ये मंसूबे जो हैं वो अब ये लग रहे हैं इतनी कम लागत में, तो इसमें मुझसे ज़्यादा खुशी शायद किसी और को हो सकती है। यकीनी तौर पे कम लागत में लग रहे हैं, बेहतरीन सौदा है, वज़ीर आज़म खुश हैं, कौम भी खुश होगी। इससे कबल 10 अक्टूबर को वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने 55 अरब रुपए ही लागत का शेखुपुरा में 1180 मेगावाट के भिक्की पावर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया था और फरमाया था कि पाकिस्तान की तारीख में गैस के ज़रिए 1180 मेगावाट बिजली पैदावार का ये सबसे बड़ा मनसूबा है और इसका आगाज़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने करके सबकत ली है। ये भी जाहिर है कि बहुत अच्छा एक मनसूबा था। ये भी 55 अरब रुपए से बनेगा और इसमें भी 1000 मेगावाट से ज़्यादा 1180 मेगावाट बिजली पैदा होगी। आज जो बलो की प्रोजेक्ट है वो भी 55 अरब रुपए की लागत से बनेगा। इससे भी 1223 मेगावाट बिजली पैदा होगी। 100% वज़ीर आज़म की बात दुरुस्त है कि ये बेहतरीन सौदे हैं, लेकिन अब वो बात जो कि हम उनके गोश गुजार करना चाहते थे, अर्ज़ करना चाहते थे, तारीफ़ें बहुत हो गई और तमाम बातें बिल्कुल सही वज़ीर आज़म ने फरमाई और इसमें किसी कंजूसी से भी उन्होंने काम नहीं लिया। यकीनी तौर पे ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को ये बात भी ज़रूर याद रखनी चाहिए और समझना चाहिए कि आखिर भावलपुर सोलर प्रोजेक्ट जो उन्हीं की हुकूमत का एक कारनामा है, जिसके जनाब शहबाज शरीफ की जानिब से जो आगाज़ किया गया, हुकूमत पंजाब ने लगाया, 13.1 अरब रुपए की लागत से ये बना है। ये हमारे हिसाब से 15 अरब लागत लगी है, लेकिन अब ये कहा गया है कि इसमें 13.1 अरब रुपए की लागत है, इसमें शायद टैक्स को शामिल नहीं किया गया। चले 13 अरब रुपए ही समझे। 13 अरब रुपए की लागत के इस मंसूबे से शहबाज शरीफ साहब के बकौल औसतन जो बिजली पैदा होती है वो 17 से 18 मेगावाट होगी। कहाँ 55 अरब रुपए से 1200 मेगावाट, कहाँ 13 अरब रुपए से सिर्फ 18 मेगावाट, औसतन 18 मेगावाट भावलपुर सोलर प्रोजेक्ट से अगर पैदा होगी तो वो तो बहुत ही नुकसान का सौदा लगता है। खुद शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया कि इस मंसूबे से औसतन बिजली कितनी पैदा होगी। 17 से 19 मेगावाट मैंने कहा, और अपनी पीक पे जो जोबन पे दिन के 12-1 बजे वो 80 मेगावाट दे रहा होता है। मैं आपको आज ये रिकॉर्ड से, जो नेपरा का रिकॉर्ड है, कि हमारी जो कायदे आज़म सोलर पार्क की जो औसत पैदावार जो है वो है 18.5 मेगावाट मिनिमम। हालांकि नेपरा ने की जो अप्रूव जो हमारी जो है वो 17 मेगावाट है या उससे कुछ ज़्यादा, लेकिन 18.5 मेगावाट हमने औसत ये मुहैया की है। ये नेपरा का अपना प्रूवन रिकॉर्ड है जिसको झुठलाया नहीं जा सकता। लिहाजा अब 12 मेगावाट और 17 मेगावाट की बहस ख़त्म हो जानी चाहिए। 18 मेगावाट 13 अरब रुपए। अगर यही वज़ीर आज़म साहब, जैसे कि आपने फरमाया 2 बलोकी मंसूबे में और भक्की मंसूबे में, उसी को कंपेयर करें 55 को और 13 को, अगर इसी 13 अरब रुपए से पन बिजली का 100 या 125 मेगावाट का प्लांट लगाया जाता, जो हर सूरत में 80 से 90 मेगावाट बिजली दे रहा होता, 18 नहीं देता, उसकी बिजली हमें 3 से 3.5 रुपए फी यूनिट पड़ जाती। इस सोच ने कहाँ से जन्म लिया कि बिजली का सस्ता और आसान ऑप्शन छोड़ के बिजली पैदा करने वाले शमसी तवानाई के महंगे तरीन जरिए का इंतखाब किया गया। भिक्की में 55 अरब रुपए लागत से 1180 मेगावाट और बिल्लोकी में 55 अरब रुपए की लागत से 1223 मेगावाट बिजली के मनसूबों की मिसालें मौजूद हैं, जबकि इसकी चौथाई रकम यानी 13 अरब रुपए से सिर्फ 17 या 18 मेगावाट बिजली, ये सरासर घाटे का सौदा है। इसको ज़रूर देखना होगा, उसका क्रेडिट आपको ज़रूर जाएगा। पाकिस्तान की नस्लें देंगी कि आप बिल्लोकी और भिक्की में 55 अरब रुपए की लागत से 1200 मेगावाट के 2 प्रोजेक्ट लगा रहे हैं, लेकिन बहरहाल ये 13-14 अरब रुपए की लागत से 17 मेगावाट या 16 मेगावाट, ये 15 मेगावाट, ये सरासर घाटे का सौदा हुआ है। इस पर भी ज़रूर आपको देखना चाहिए। खबर से ब्रेक और उसके बाद जिक्र करते हैं। दुनिया भर के आलमी रहनुमा अपने अवाम के साथ रब्ता हर वक्त रखना चाहते हैं, इसके लिए आजकल के ज़राए हैं और उन ज़राए को ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल करती है आलमी रहनुमा, चाहे नरेंद्र मोदी हो, चाहे बारक ओबामा हो, चाहे शेख मोहम्मद हो, चाहे शाह सलमान हो।
لیکن ہمارے رہنما جو ہیں وہ تو اس سے نابلد نظر آتے ہیں. اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں کمرشل بریک کے بعد. جمہوری معاشرے میں تو یقینی طور پہ بلکہ بادشاہت میں بھی حکمراں کے عوام سے رابطے کی انتہائی اہمیت ہے. آج کل تمام بڑی جمہوریتوں میں بلکہ بڑی بادشاہت میں بھی کوشش یہ ہے کہ عوام کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہا جائے, اور اس کے لیے دنیا بھر کے عالمی رہنما اپنے عوام کے ساتھ تعلق کو نبھانے کے لیے آج کے جاری جو سب سے بڑا مروجہ طریقہ ہے یعنی سوشل میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں. لیکن پاکستان میں سنگین مسائل اور عوامی مشکلات کے باوجود حکمراں طبقہ اتنے اہم میڈیا کی جانب سے غافل نظر آتا ہے, اور اس کی وجہ سے ایک گیپ ہے جو کہ نظر آتا ہے حکمرانوں کے درمیان اور عوام کے درمیان بھی, اور وہ کیفیت نظر نہیں آتی جو کہ اس وقت کی ضرورت ہے. بہت کم اس وقت رابطہ ہے. اگر جو ہمارے اعلیٰ ترین حکومتی رہنما ہیں اگر وہ کوئی پریس کانفرنس یا کوئی میڈیا ٹاک کرتے ہیں, اس کے علاوہ رابطے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے, اور اسی وجہ سے وہ ذرائع جو کہ اس وقت عالمی رہنما اپنا رہے ہیں وہ کیونکہ ہمارے یہاں موجود نہیں ہے, اس لیے لگتا یہ ہے کہ رابطے کا یہ فقدان ہے. امریکی صدر باراک اوباما, سعودی عرب کے شاہ سلمان, بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سمیت تمام بڑے سربراہان مملکت نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس بنا رکھے ہیں. تاہم ہمارے ہاں پرابلم ابھی یہ ہے کہ وزیر اعظم جناب نواز شریف کا کوئی ٹویٹر اکاؤنٹ نہیں ہے جسے وہ عوامی رابطے کے لیے استعمال کریں. دلچسپ بات یہ ہے کہ میڈیا سے تعلق رکھنے والے وزیر اطلاعات و نشریات جناب پرویز رشید کا بھی کوئی ٹویٹر پہ اسپیشل اکاؤنٹ نہیں ہے. ٹویٹر اکاؤنٹ انفارمیشن منسٹری کا نہیں ہے, انفارمیشن منسٹر کا نہیں ہے, پرائم منسٹر کا نہیں ہے. آج کل کے دور میں ایسا ہوتا نہیں ہے, اور یہ رابطے کا ایک بہت اہم ذریعہ ہے. نہ ہونا کوئی بہت بڑی کریڈٹ کی بات نہیں ہے. حیرت کی بات یہ ہے کہ پاکستان کی وفاقی کابینہ کی کسی بھی رکن کا ٹویٹر پر آفیشیل یا ویریفائڈ اکاؤنٹ موجود نہیں ہے, جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارے جو لیڈرز ہیں عوامی رابطوں کو شاید اس آج کے موجودہ دور کے حوالے سے اس طرح کی اہمیت نہیں دیتے یا اس کو استعمال نہیں کرنا چاہتے. یہی وجہ ہے کہ داخلہ, اطلاعات اور دفاع جیسی اہم ترین وزارتیں یا ان کے ترجمانوں کے بھی ٹویٹر یا آفیشیل اکاؤنٹ نہیں ہے. اور اس کی اگر آپ دوسری جانب دیکھیں تو افواج پاکستان کی جانب سے جو آئی ایس پی آر ہے اور آئی ایس پی آر کے ڈائریکٹر جنرل ہیں وہ ٹویٹر کو بھرپور طریقے سے استعمال کر رہے ہیں. اسی پاکستان میں ٹویٹر کا بھرپور اور انتہائی مؤثر استعمال جو ہے وہ فوج کی جانب سے کیا جا رہا ہے. اگر سوشل میڈیا پر مقبولیت کی بات کی جائے تو اس وقت ٹویٹر کی ٹاپ 5 شخصیات میں امریکی صدر باراک اوباما پہلے نمبر پر ہیں, جن کے فالوورز کی تعداد اس وقت 6 کروڑ 56 لاکھ ہے. ٹویٹر میں مقبولیت کے حوالے سے 1 کروڑ 59 لاکھ فالوورز کے ساتھ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی ہیں, جبکہ ٹرکی کے وزیر اعظم طیب اردگان تیسرے نمبر پر ہیں, جن کے فالوورز کی تعداد اب 72 لاکھ ہو چکی ہے. متحدہ عرب امارات کے امیر معاف کیجیے گا دبئی کے امیر شیخ محمد کے لگ بھگ 49,60,000 ٹویٹر پہ فالوورز ہیں, اور وہ ٹویٹر کے حوالے سے عرب دنیا کی مقبول ترین شخصیت میں سے ایک ہیں. ہمارے پڑوس میں بھارت میں نہ صرف وزیر اعظم نریندر مودی کا ٹویٹر اور فیس بک اکاؤنٹ مؤثر ہے بلکہ وزیر اعظم ہاؤس نے بھی ان کے 2 سائٹس پر اکاؤنٹس بنا رکھے ہیں. اسی طرح بھارت کے وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ, وزیر خارجہ سشما سوراج, وزیر اطلاعات ارون جیٹلی, وزیر دفاع منوہر پارکر بھی ٹویٹر پہ ایکٹیو ہیں اور وہ مسلسل عوام کے ساتھ رابطے پہ رہتے ہیں. فیس بک کی بات کی جائے تو یہاں بھی امریکی صدر باراک اوباما نے اب اپنا فیس بک اکاؤنٹ پراپر طریقے سے کھولا ہے. کل کی بات ہے اب تک ان کے 4 کروڑ 53 لاکھ فالوورز ہو چکے ہیں. فیس بک پر 3 کروڑ 88 لاکھ کے ساتھ دوسرا نمبر بھی نریندر مودی کا ہے اور تیسرا نمبر بھی طیب اردگان کا ہے, جن کے فالوورز کی تعداد 77 لاکھ ہو چکی ہے. یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اس کے علاوہ بھی یعنی کہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس کے ذریعے جس کے ذریعے وہ مسلسل لوگوں کو, اپنے عوام کو, اپنے فالوورز کو اپنی ایکٹیویٹیز کے بارے میں آگاہ کرتے رہتے ہیں, ان سے کانٹیکٹ میں رہتے ہیں. وہ ماہانہ من کی بات کے نام سے ایک ریڈیو ایڈریس بھی کرتے ہیں اور عوام سے خطاب کرتے ہیں. گویا کہ یہ تمام عالمی رہنماؤں کی کیونکہ وہ جمہوری رہنما ہیں یا وہ اپنے عوام سے رہنما محبت کرتے ہیں, ان سے فوراً رابطے میں رہنا چاہتے ہیں, چاہے وہ بادشاہ ہیں, وہ آج کے دور کے اندر وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے کہ وہ ٹویٹر اکاؤنٹ نہ رکھے, ٹویٹر کے ذریعے رابطہ قائم نہ کرے اور فیس بک اکاؤنٹ نہ کرے. ہماری لیے اس معاملے میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ
ایک कोताही है कि हमारे रहनुमाओं के ना ट्विटर अकाउंट है ना फेसबुक अकाउंट है। हालांकि ज़रूरत इस बात की है कि वो अपने आवाम से अपने राब्ते को बढ़ाएं, उसको मौसर करें, और ख़ास तौर पे जवान नस्ल के साथ जो कि आप 24 घंटे ट्विटर पे और फेसबुक पे और सोशल मीडिया पे एक्टिव होती है, उनके साथ एक राब्ता कायम करें। लेते हैं खबर से ब्रेक और उसके बाद जिक्र करते हैं न सिंध में किसी को फिक्र है न कहीं और। एक हफ्ते से कराची में कोई तामीरात नहीं हो रही है, मुकम्मल तामीराती काम बंद है, एक रत्ती भी काम नहीं हो रहा है। हज़ारों मजदूर हाथ पे हाथ रखे बैठे हैं। डंपर की, बजरी ट्रक वालों की हड़ताल है, ना कोई बात करने वाला है ना कुछ पूछने वाला। इस पर बात करते हैं छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद।